अहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ऊज़ु बिल्लाहि समीइल अलीम मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सूरह बनी इसराइल, पहले बामानी तर्जमा और उसके बाद बामुहावरा तर्जमा और उसकी तशरीह। पहले बामानी तर्जमा, आयत नंबर 16। वाइज़ा और जब, अरादना हम चाहते हैं, अन्नोहले का ये कि हम हिलाक करें, करयतन किसी बस्ती को, अमरना तो हम हुक्म देते हैं, मुतरफ़ीहा उसके खुशहाल लोगों को, फ़फ़सक़ू तो वो नाफरमानी करते हैं, फ़ीहा उसमें, फ़हक्का फिर साबित हो जाती है, हक़ हो जाता है, अलैहल कौलो उस बस्ती पर बात यानी अज़ाब की, फ़दम्मरनाहा तो हम तबाह बर्बाद कर देते हैं उसको, तदमीरा मुकम्मल तबाह करना। आयत नंबर 17। वकम और कितनी ही, अहलकना हमने हिलाक कर दी, मिनल कुरूने बस्तियाँ यानी कौमें, मिन बाद नूहन नूह अलैहिस्सलातु वस्सलाम के बाद, वकफ़ा और काफ़ी है, बेरब्बे का आपका रब, बेजुनूब इबादही अपने बंदों के गुनाहों की, खबीरम बसीरा खूब रखने वाला, खूब खबर रखने वाला, बसीरा उनको खूब देखने वाला। आयत नंबर 18। मन जो कोई, काना है, युरीदुल आजिलता चाहता जल्दी वाली दुनिया, अज्जलना तो हम जल्दी दे देते हैं, लहू उसको, फ़ीहा उस दुनिया में, माँ जो कुछ, नशाओ हम चाहते हैं, लिमन जिसके लिए, नुरीदो हम इरादा करते हैं, सुम्मा फिर, जअलना हम ठहरा देते हैं, लहू उसके लिए, जहन्नमा जहन्नम, यसलाहा वो दाखिल होगा उसमें, मज़मूम मदहूरा मलामत ज़दा, मदहूरा धत्कारा हुआ। आयत नंबर 19। वमन और जो कोई, अरादल आखिरता चाहता है आखरत, वसा और कोशिश करता है, लहा उसके लिए, सायहा उसके लायक कोशिश, वहुवा जबकि वो, मोमिनुन मोमिन है, फ़उलाइका तो यही लोग हैं, काना के है, सायुहुम उनकी कोशिश, मशकूरा काबिल कदर। आयत नंबर 20। कुल्लन नुमिद्दो हर एक को हम नवाजते हैं, हाउलाए उनको भी, व हाउलाए और इनको भी, मिन अताए रब्बिका आपके रब के अतिये से, व माकाना और नहीं है, अताओ अतिया रब्बे का आपके रब का, महदूरा रोका हुआ किसी से भी। अब बामुहावरा तर्जमा और उसकी तशरीह। आयत नंबर 16। वाइज़ा रदना अन्नुखले का करयतन अमरना मुतरफ़ीहा और जब हम किसी बस्ती को हिलाक करना चाहते हैं, अल्लाह फरमाते हैं जब हम किसी बस्ती को हिलाक करना चाहते हैं तो उसके मुतकब्बर उमरा को हुक्म देते हैं, फ़फ़सक़ू फ़ीहा फ़हक्का अलैहल कौलु फ़दम्मरनाहा तदमीरा तो हम उसके मुतकब्बर उमरा को हुक्म देते हैं, फिर वो उसमें नाफरमानी करने लग जाते हैं, चुनाचे इस बस्ती पर अज़ाब की बात साबित हो जाती है, फ़दम्मरनाहा तदमीरा तब हम उसको मुकम्मल तौर पर तबाह कर देते हैं। इसमें वो असूल बताया गया है कि जिसकी रूह से कौमों की हिलाकत का फ़ैसला किया जाता है, और वो ये कि उनका खुशहाल मुतकब्बिर तबका अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के हुक्मों की नाफरमानी शुरू कर देता है और फिर दूसरे लोग उनकी तकलीद करते हैं। इस तरह इस कौम में अल्लाह की नाफरमानी आम हो जाती है और वो मुस्तहिक़ अज़ाब करार पाती है। फ़दम्मरनाहा तदमीरा तब हम उनको मुकम्मल तौर पर तबाह बर्बाद कर देते हैं। आयत नंबर 17। वकम अहलकना मिनल कुरून मिन बाद नूहिन
اور ہم نے نوح علیہ الصلوۃ والسلام کے بعد کتنی ہی قومیں ہلاک کر دیں، وہ بھی اسی اصول ہلاکت کے تحت ہلاک ہوئی۔ اور ہم نے نوح علیہ الصلوۃ والسلام کے بعد کتنی ہی قومیں ہلاک کر دیں۔ وَكَفَىٰ بِرَبِّكَ بِذُنُوبِ عِبَادِهِ خَبِيرًا بَصِيرًا، اور آپ کا رب کافی ہے اپنے بندوں کے گناہوں کی خوب خبر رکھنے والا، ان کو خوب دیکھنے والا۔ آیت نمبر 18، من کانا یرید العاجلۃ عجلنا لہ فیہا ما نشاء، جو کوئی جلدی والی دنیا چاہے تو ہم اس کو دنیا میں جس کے لیے چاہیں، جس قدر چاہیں جلد عطا کر دیتے ہیں۔ لمن نرید، جو جس طرح بھی چاہتا ہے ہم اس کو عطا کر دیتے ہیں۔ ثم جعلنا لہ جہنم یصلاھا مذموما مدحورا، پھر اس کے لیے ہم جہنم ٹھہرا دیتے ہیں، وہ اس میں مذموم اور دھتکارا ہوا داخل ہوگا۔ یعنی دنیا کے ہر طالب کو دنیا نہیں ملتی، صرف اسی کو ملتی ہے جس کو ہم چاہتے ہیں، پھر اس کو بھی اتنی ہی دنیا نہیں ملتی جتنی وہ چاہتا ہے، بلکہ اتنی ہی ملتی ہے جتنی ہم اس کے لیے فیصلہ کرتے ہیں۔ لیکن اس دنیا طلبی کا نتیجہ جہنم کا دائمی عذاب ہے اور اس کی رسوائی ہے۔ اس لیے انسان کو آخرت کا طالب بننا چاہیے، طلب آخرت کرنی چاہیے، نہ کہ طالب دنیا جس میں خطرہ ہی خطرہ ہے۔ مذموما مدحورا، وہ اس میں مذموم اور دھتکارا ہوا داخل ہوگا۔ آیت نمبر 19، ومن اراد الآخرۃ وسعی لہا سعیہا وہو مومن فاولئک کان سعیہم مشکورا، اور جو آخرت چاہے اور اس کے لیے پوری کوشش کرے، پوری سعی کرے، جبکہ وہ مومن ہو، تو یہی لوگ ہیں جن کی سعی، جن کی کوشش قابل قدر ہے۔ اللہ رب العزت کے نزدیک قدردان اللہ رب العزت کی قدردانی کے لیے 3 چیزیں یہاں بیان کی گئی ہیں۔ نمبر 1، ارادہ آخرت، یعنی اخلاص اور اللہ کی رضا مطلوب و مقصود۔ نمبر 2، ایسی کوشش جو اس کے لائق ہو، یعنی سنت کے مطابق، سنت نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے مطابق۔ نمبر 3، ایمان، کیونکہ اس کے بغیر تو کوئی بھی عمل قابل قبول نہیں ہے، قابل التفات نہیں ہے۔ یعنی قبولیت عمل کے لیے ایمان کے ساتھ اخلاص اور سنت نبوی کے مطابق ہونا ضروری ہے۔ آیت نمبر 20، کُلًّا نُمِدُّ ہؤلاء وہؤلاء من عطاء ربک، ہم ہر ایک کو آپ کے رب کی عطا سے نوازتے ہیں، ان کو بھی اور ان کو بھی۔ وما کان عطاء ربک محظورا، اور تیرے رب کی عطا کسی سے روکی ہوئی نہیں ہے۔ یعنی دنیا کا رزق اور اس کی عطائشیں ہم بلا تفریق مومن اور کافر، طالب دنیا اور طالب آخرت سب کو دیتے ہیں۔ اللہ کی نعمتیں کسی سے بھی روکی نہیں جاتی۔ واللہ اعلم بالصواب، وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔